बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। वंडरफुल इन्फो के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद इशफाक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को खुशामदीद। नाज़रीन गिरामी, इस्लामी तालीमात की रोशनी में जहां ये मालूम होता है कि कौन कौन से जानवर ऐसे हैं जो घरों में रिज़्क़ की तंगी, बेबरकती और परेशानी लाने का सबब हैं, वहीं दूसरी जानिब इस्लाम में हमें ऐसे जानवरों के बारे में भी आगाह करता है जो कि बरकत वाले हैं, और घर में उन जानवरों को रखने से घर के अंदर दौलत और रिज़्क़ की फरावानी हो सकती है। आज की इस वीडियो में हम आपको 4 ऐसे जानवरों के बारे में बताएंगे जो कि बेहद बरकत वाले हैं और जिनको घरों के अंदर रखने से घरों में बरकत आती है और दौलत और पैसा आने लगता है। ये जानवर कौन कौन से हैं, इनमें कौन कौन सी निशानियां पाई जाती हैं, ये सब जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नंबर 1, मुर्गा। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि जब भी मुर्गे की अज़ान सुनो तो अल्लाह तबारक व तआला से उसका फ़ज़ल मांगो, क्योंकि मुर्गा फ़रिश्ते को देखकर अज़ान देता है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इस हदीस मुबारक से हमें मालूम होता है कि मुर्गा फ़रिश्तों को देख सकता है और फ़रिश्तों को देखने के बाद ही अज़ान देता है। बुज़ुर्गों का कहना है कि अगर मुर्गा सुबह सुबह जब सूरज तलू हो रहा होता है उस वक्त अज़ान देता है तो मुर्गे की ये अज़ान बहुत ही ज़्यादा मुबारक होती है, क्योंकि मुर्गा ये अज़ान रिज़्क़ के फ़रिश्तों को देखकर दे रहा होता है, क्योंकि सुबह के वक्त सबसे पहले रिज़्क़ के फ़रिश्ते ही घर में दाखिल होते हैं। और अगर ऐसे में घर वाले एक छोटा सा अमल कर लेते हैं तो उनके घर में इस कदर माल और दौलत आ जाएगी कि घर वालों को समझ नहीं आएगी कि इतनी दौलत को कहाँ रखें और इसका क्या करें। मोहतरम नाज़रीन, अगर आपने भी ऐसे घर में मुर्गा रखा हुआ है और आपका मुर्गा सूरज निकलने के वक्त अज़ान देता है तो आप ये अमल करें कि सबसे पहले 1 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लें और इसके बाद 33 मरतबा सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, इन तीनों अल्फाज को इकट्ठा पढ़ेंगे तो 1 मरतबा हो जाएगा। इनको 33 मरतबा पढ़ लें और आखिर में फिर से 1 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। इसके बाद अपने घर के रिज़्क़ के लिए अल्लाह तबारक व तआला के सामने आजिज़ी से और दिल की गहराई से दुआ करें। अल्लाह तबारक व तआला पर मुकम्मल तवक्कल और यकीन रखें और फिर देखें कि आपके तमाम मसाइल कैसे हल होते हैं। ये भी जान लीजिए कि अक्सर लोगों का ये कहना है कि सिर्फ सफ़ेद मुर्ग ही फ़रिश्तों को देख सकता है, लेकिन हकीकत में तमाम मुर्ग, हाँ उनका रंग कैसा भी हो, उनका ताल्लुक़ किसी भी नस्ल से हो, ये तमाम मुर्ग फ़रिश्तों को देख सकते हैं। इसी तरह अगर आपके घर में मौजूद मुर्गा बेवक्त की अज़ानें देने लगता है तो इसका मतलब ये है कि आपके घर में कोई परेशानी आ सकती है। तो ऐसी सूरत में अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करें कि वो आपको हर मुसीबत और परेशानी से महफूज रखे, और अगर हो सके तो सदका खैरात भी ज़रूर कर दीजिए। लिहाजा अगर आप दौलतमंद होना चाहते हैं या बुरे वक्त के बारे में पहले से ही आगाह होकर अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर दुआएं करना चाहते हैं तो अपने घर में कम से कम 1 अदद मुर्गा ज़रूर पाल लें। नंबर 2, बिल्ली। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को बिल्लियों से बेहद मोहब्बत थी और बहुत ही ज़्यादा पसंद थी, यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के घर में एक बिल्ली आया करती थी। जब भी वो बिल्ली आपके घर पर आती तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पानी का बर्तन उसके लिए ऊंधा कर देते ताकि वो बिल्ली बआसानी पानी पीकर अपनी प्यास बुझा ले, और जब वो बिल्ली पानी पीकर वहाँ से चली जाया करती थी तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उसके बचे हुए जूठे पानी से वुज़ू कर लिया करते थे। इससे 2 बातों के बारे में पता चलता है कि पहले ये कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बिल्लियों से किस कदर मोहब्बत किया करते थे, और दूसरी ये कि अल्लाह तबारक व तआला की ये मखलूक यानी बिल्ली हरगिज़ भी निजस या नापाक नहीं होती, और अगर बिल्ली किसी खाने पीने वाली चीज़ को जूठा कर देती है तो वो खाना भी हरगिज़ नापाक नहीं होता, बल्कि बिल्ली के जूठे खाने को खाया भी जा सकता है। जान लीजिए कि उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रवायत है कि एक औरत आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के लिए हरीसा लेकर आती है, लेकिन इस दौरान आप नमाज अदा कर रही होती है।
لہٰذا وہ عورت ہریسہ آپ کے پاس رکھ کر چلی جاتی ہے۔ نماز کے دوران ہی ایک بلی آتی ہے اور ہریسہ کو ایک جگہ سے کھا جاتی ہے۔ جب حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نماز پڑھ کر فارغ ہوتی ہیں تو آپ اسی جگہ سے ہریسہ تناول فرماتی ہیں جہاں سے بلی نے کھایا تھا۔ اس وقت آپ نے بھی یہی فرمایا کہ یقیناً بلی ہرگز بھی نجس یا ناپاک نہیں، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ تو گھروں میں آنے جانے والیاں ہیں۔ محترم ناظرین، اسلامی تعلیمات کے پیش نظر معلوم ہوتا ہے کہ بلی ایک نہایت ہی خوبصورت اور گھروں میں پالا جانے والا جانور ہے۔ یہاں تک کہا جاتا ہے کہ انسان کے اشرف المخلوقات ہونے کے باوجود انسان جو بھی دعا کرتا ہے تو وہ سیدھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس نہیں جاتی، بلکہ کسی نہ کسی آسمان پر رک جاتی ہے۔ لیکن بلیوں کے بارے میں یہ بات کہی جاتی ہے کہ ان کی دعا کسی آسمان پر نہیں رکتی، بلکہ سیدھا اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جاتی ہے، اور اسی طرح سے بلی کی بد دعا بھی کسی آسمان پر نہیں رکتی اور سیدھا اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں پہنچ جاتی ہے۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ کبھی بھی بلیوں کی بد دعا کا سبب نہیں بننا چاہیے، کیونکہ جب بلی کسی کو بد دعا دیتی ہے تو اس کی بربادی یقینی ہے۔ یقیناً آپ نے بھی یہ بات سنی ہوگی کہ بلی جس گھر میں بچے دیتی ہے یا جس گھر میں رہتی ہے اور کھاتی پیتی ہے تو وہاں پر رزق کی فراوانی ہو جاتی ہے۔ لہٰذا اگر آپ بھی یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں اور برکتیں نازل ہوں تو اپنے گھر میں آنے جانے والی بلیوں سے محبت کیا کریں، اور اگر ہو سکے تو ان کے کھانے پینے کے لیے بھی کچھ سامان ضرور رکھ دیا کریں۔ نمبر 3، سبز طوطا۔ بزرگوں کا کہنا ہے کہ ہرا رنگ اسلام کی عکاسی کرتا ہے اور ہرے رنگ میں بہت زیادہ برکت بھی ہوتی ہے، لہٰذا ہرے رنگ کے طوطے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ خاصیت رکھی ہے کہ یہ جس گھر میں بھی ہو تو اس گھر میں کسی قسم کا کالا جادو یا سلفی علم نہیں چل سکتا۔ نمبر 4، بکری۔ محترم ناظرین، قرآن اور حدیث دونوں میں ہمیں بکری کا ذکر بھی ملتا ہے۔ یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بکری کا دودھ بڑے شوق سے نوش فرمایا کرتے تھے، اور بکری کے دودھ کا شمار سنت غذاؤں میں ہوتا ہے۔ بزرگوں کا کہنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے بکری میں بہت ہی زیادہ برکت رکھی ہے۔ بکری کے دودھ میں نور ہوتا ہے۔ بکری کا دودھ گائے کے دودھ سے کس قدر زیادہ صحت مند اور فائدہ مند ہوتا ہے، اس کا اندازہ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ 12 سال کی عمر کے بعد 75% لوگوں کو گائے یا بھینس کا دودھ ہضم نہیں ہوتا، یعنی وہ جو دودھ بھی پیتے ہیں وہ ہضم ہوئے بغیر جسم سے باہر نکل جاتا ہے، جبکہ بکری کے دودھ میں بھینس اور گائے کے دودھ کی نسبت نہ صرف بہت زیادہ غذائیت پائی جاتی ہے بلکہ ایک 80 سال کے بوڑھے کو بھی بکری کا دودھ آسانی سے ہضم ہو جاتا ہے۔ جو شخص بھی یہ سوچ کر کہ بکری پالنا میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے اپنے گھر میں کم از کم ایک بکری رکھتا ہے تو بڑے بزرگ کہتے ہیں کہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اس کے گھر میں کبھی غربت آ جائے یا کسی قسم کی تنگی ہو جائے۔ جی تو پیارے دوستو، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو، اور ہمیشہ کی طرح ہم آج بھی امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری ویڈیو نہ صرف آپ کو پسند آئی ہوگی بلکہ آپ کی علم میں بے پناہ اضافے کا باعث بھی بنی ہوگی۔ اگر ایسا ہے تو کمنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔